नाज़रीन, 3 जुलाई 2026 एक फिल्म रिलीज होती है ZEE5 पे, नाम है सतलुज। दो दिन के बाद 5 जुलाई की रात वो फिल्म गायब हो जाती है। इंडिया में हर जगह से उसको हटा दिया जाता है बगैर किसी वजह के। प्लेटफॉर्म सिर्फ इतना कहता है करंट डेवलपमेंट्स की वजह से इसको हटा दिया गया, लेकिन दुनिया के बाकी मुल्कों में वो अभी भी चल रही है। सवाल ये है कि ऐसी क्या बात है इस फिल्म में कि उसे सिर्फ 48 घंटों में गायब करना पड़ा। कौन डर गया और किस सच से डर गया? आज मैं आपको एक ऐसी कहानी सुनाऊंगा जो एक फिल्म की नहीं, एक आदमी की कहानी है। एक ऐसे आदमी की जिसने कहा था कि चाहे मुझे मार दिया जाए, सच दफन नहीं हो सकता, और फिर उसे सचमुच में मार दिया गया। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो पहले फिल्म के बारे में बात करते हैं। सतलुज एक हिंदी पंजाबी फिल्म है। डायरेक्टर हैं हनी त्रेहान, प्रोड्यूसर रोनी स्क्रूवाला की RSWP, और मेन किरदार है दिलजीत दोसांझ का। ये फिल्म एक हकीकी रियलिटी बेस्ड शख्स की जिंदगी पे बनी है। उस शख्स का नाम है जसवंत सिंह खालड़ा, या कालड़ा कहते हैं कुछ लोग उसको। लेकिन इस फिल्म का एक अजीब सफर रहा है। इसके 3 नाम बदले। पहला नाम था नाजरीन गुलूगारा, या गुलूगाड़ा भी कहते हैं लोग इसको। ये एक तारीखी लफ्ज़ है जो सिखों के 1740, 1762 और 1984 के कत्लेआम के लिए इस्तेमाल होता है। फिर नाम बदला गया पंजाब 95, और आखिर में सतलुज, पंजाब के एक दरिया का नाम। ये फिल्म 2022 में इंडिया के सेंसर बोर्ड CBFC के साथ अटकी हुई थी। और कितनी अटकी हुई थी? बोर्ड ने पहले इस पे 21 कट्स लगाए, फिर कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक 127 तब्दीलियों का मुतालबा किया गया, और नाम बदलने पे इसरार रहा। 3 साल ये जंग चली, और जब आखिरकार ये बिना कट के रिलीज हुई तो दिलजीत दोसांझ ने एक स्टेटमेंट दिया। उन्होंने कहा कि जो वर्जन मैंने 2 साल पहले सिनेमा में देखा था, बिल्कुल वही मैंने पिछले हफ्ते घर पे देखा। अगर एक भी कट होता तो मैं इस फिल्म को प्रमोट ना करता। यानी फिल्म जैसी बनी थी वैसी ही दिखाई गई, और 2 दिन के बाद वो गायब भी हो गई। अब सवाल वही है, ऐसा इस फिल्म में क्या था? इसका जवाब जसवंत सिंह की कहानी में छुपा हुआ है। तो जसवंत सिंह खालड़ा कौन थे? वो कोई सियासतदान नहीं थे, कोई मिलिटेंट नहीं थे। वो अमृतसर में एक बैंक के मुलाजिम थे, डायरेक्टर थे, एक आम पढ़ा लिखा इंसान। लेकिन एक चीज ने उनकी जिंदगी बदल दी। 1990 की दहाई में शुरू में ही उनके कुछ जानने वाले पुलिस पूछताछ के लिए उठा के ले जाती है, और वो कभी वापस नहीं आते। खालड़ा ने सोचा कि वो आखिर गए कहां, और इस एक सवाल ने जसवंत सिंह का दरवाजा खोल के रख दिया। उसका दिमाग जो है अपनी जगह पर आ नहीं पा रहा था, और फिर जसवंत सिंह ने पूरे इंडिया को हिला दिया। नाज़रीन, जसवंत सिंह ने अपनी तहकीक शुरू की। नाज़रीन, वो अमृतसर के 3 शमशान घाटों पे गए, पत्ती, तरन तारण और दुर्गियाना मंदिर, और वहां पर उसने एक अजीब चीज देखी। उसने लकड़ी की खरीद का रजिस्टर देखा। अब समझिए ये होता क्या है। देखिए, हिंदू रस्म में लाश को जलाया जाता है, और एक लाश जलाने के लिए तकरीबन 300 किलो लकड़ी चाहिए होती है। तो अगर आप देखें कि कितनी लकड़ी खरीदी गई, तो आप हिसाब लगा सकते हैं कि कितनी लाशें जलाई गई। और खालड़ा ने जब ये हिसाब लगाया तो उसने देखा कि कुछ खास महीनों में लावारिस, यानी जिनका कोई दावेदार नहीं होता है, ऐसी लाशों की तादाद अचानक बहुत बढ़ जाती है। और फिर उसने इन तारीखों को और तादाद को जोड़ा, अमृतसर की म्युनिसिपल कमेटी के रिकॉर्ड से मिलाया, और उस रिकॉर्ड में उन लोगों के नाम थे, उम्र थी, घर था, पता भी था। यानी ये लावारिस लाशें लावारिस नहीं थी। इनके नाम थे, इनके घर थे, इनके खानदान थे। ये वो लोग थे जिन्हें पुलिस ने उठाया और फिर चुपचाप जला दिया, बिना किसी रिकॉर्ड के, बिना खानदान को बताए। और जब जसवंत सिंह ने पूरा हिसाब लगाया तो जो नंबर सामने आया वो सुनकर रूह कांप उठती है। 16 जनवरी 1995 को खालड़ा ने एक प्रेस रिलीज जारी की। उसने दावा किया कि पंजाब की सिक्योरिटी फोर्सेस ने 1984 से 1994 के दरमियान हजारों नामालूम और लावारिस लाशों को गैर कानूनी तौर पर जलाया। और जसवंत सिंह ने कहा कि यह तादाद
25,000 तक हो सकती है। 25,000 इंसान जिन्हें उठाया गया, मारा गया और चुपचाप जला दिया गया। अब यहां पर एक बहुत अहम बात है, यह सिर्फ जसवंत सिंह का दावा नहीं रहा, क्योंकि इस केस की तहकीक इंडिया की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट तक पहुंची और सीबीआई, जो इंडिया की सबसे बड़ी तहकीकाती एजेंसी है, उसने अपनी तहकीक में कहा कि सिर्फ एक जिला तरन तारहान जिसमें 2097 लोगों को गैर कानूनी तौर पर जलाया गया, और नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन और सुप्रीम कोर्ट दोनों ने जसवंत सिंह के इस डेटा की सेहत की तस्दीक की। यानी ये कोई कहानी नहीं थी, ये इंडिया की अपनी सबसे आला अदालत और अपनी एजेंसी का तस्लीम शुदा सच है। और सोचिए, ये सिर्फ एक जिला था तरन तारहान, पूरे पंजाब का हिसाब कितना होगा। अब कहानी का सबसे दर्दनाक हिस्सा आता है। जब जसवंत सिंह ये सच दुनिया के सामने ला रहे थे तो उनको रोकने की कोशिशें शुरू हो जाती। एक आई विटनेस राजीव सिंह, जो उस वक्त खालड़ा के साथ थे, उन्होंने ट्रिब्यून अखबार को बताया कि तरन तारहान के एसएसपी अजीत सिंह संधू ने खालड़ा को धमकियां दी थी। उससे कहा था कि अगर जसवंत सिंह 25,000 लाशों की बात करता रहा तो ये नंबर 25,001 हो जाएगा, यानी खालड़ा खुद उस लिस्ट में शामिल हो जाएगा। और खालड़ा को ये पता था। 6 मार्च 1995 को उसने एक हाथ से लिखा हुआ नोट लिखा, जो बाद में कोर्ट के रिकॉर्ड का हिस्सा बना। उस नोट में उसने लिखा कि चाहे मुझे मार दिया जाए, सच दफन नहीं हो सकता। नाज़रीन, एक आदमी जानता था कि उसको मारा जा सकता है और फिर भी वो लिखता है कि सच नहीं मरेगा। और फिर 6 सितंबर 1995 की सुबह खालड़ा अपने घर में, अपने घर के सामने अपनी कार धो रहा था। अमृतसर के कबीर पार्क में एक मारुति ओमनी वैन आती है। पंजाब पुलिस के लोग उसमें से उतरते हैं और जसवंत सिंह को जबरदस्ती वैन में डालकर ले जाते हैं। उसे झबाल पुलिस स्टेशन पर ले जाया गया। वहां उस पर तशद्दुद हुआ, उसे मारा पीटा गया और उसके बाद खालड़ा कभी वापस नहीं आया। उसकी लाश आज तक नहीं मिली। वो खुद उस सच का हिस्सा बन गया जिसे वो दुनिया को दिखा रहा था। लेकिन ये कहानी यहां पर खत्म नहीं होती है। जसवंत सिंह की बीवी परमजीत कौर खालड़ा, उसने हार नहीं मानी। 2 दहाइयों तक उसने इंसाफ की जंग लड़ी और केस सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा। सुप्रीम कोर्ट ने सीबीआई और एनएचआरसी को तहकीकात का हुक्म दिया और 18 नवंबर 2005 को 10 साल बाद पंजाब पुलिस को, या पंजाब पुलिस के एहलकारों को, जसवंत सिंह के अगवा और कत्ल का मुजरिम मानकर सजा का हकदार ठहराया गया। और 2007 में पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट ने उनमें से 4 की सजा उम्र कैद में तब्दील कर दी और 4 नवंबर 2011 को सुप्रीम कोर्ट ने इस सजा को बरकरार रखा। और यहां पर एक बहुत अहम कानूनी नुक्ता है। जसवंत सिंह की लाश कभी नहीं मिली थी, तो कोर्ट ने कैसे कत्ल साबित किया? कोर्ट ने एक उसूल इस्तेमाल किया, उसका नाम है कॉर्पस डिलिसिटी। यानी समझिए, आमतौर पर कत्ल साबित करने के लिए लाश चाहिए होती है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि लाश का मिलना कत्ल साबित करने की शर्त नहीं है। जब यह साबित हो गया कि पुलिस ने खालड़ा को अगवा किया, तो सबूत का बोझ पुलिस पर है कि वो बताएं खालड़ा कहां है, और पुलिस ये नहीं बता सकती थी। कोर्ट ने पंजाब पुलिस पे सख्त तबसरा किया और कहा कि पुलिस की ज्यादती और कैदियों के साथ बुरा सलूक खाकी वालों को ये सोचने पे मजबूर करता है कि वो कानून से ऊपर हैं और कभी कभी खुद कानून बन जाते हैं। ये इंडिया की अपनी सबसे आला अदालत के अल्फाज हैं। और अब नाजरीन, यहां पर एक जरूरी सवाल कि ये सब हुआ क्यों? पुलिस अपने ही लोगों को क्यों मार रही थी? और कुछ सिख धड़े, उन्होंने रियासत के खिलाफ हथियार क्यों उठाए थे? इसके लिए हमें थोड़ा पीछे जाना होगा और मैं ये दोनों तरफ की कहानी आपको बताऊंगा, क्योंकि सच एक तरफ नहीं होता। कहानी शुरू होती है 1970 की दहाई से। पंजाब इंडिया का सबसे खुशहाल सूबा था। ग्रीन रेवोल्यूशन यानी सब्ज इनकलाब की वजह से यहाँ खेती बहुत बढ़ी थी, लेकिन इस तरक्की का फायदा सबको नहीं मिला। बड़े जमींदारों को फायदा हुआ, छोटे किसान पीछे रह गए। इस माशी नाइंसाफी ने गुस्सा पैदा किया। इसके साथ कुछ सिख सियासी हलकों का मानना था कि दिल्ली की मरकजी हुकूमत पंजाब के साथ इंसाफ नहीं कर रही। 1973 में अकाली दल ने आनंदपुर साहब रेजोल्यूशन पेश किया। इसमें पंजाब के लिए ज्यादा इख्तियारात यानी अथॉरिटीज मांगे गए
لیکن سینٹرل گورنمنٹ نے اسے علیحدگی پسند یعنی ملک توڑنے والی سوچ سمجھ کر ریجیکٹ کر دیا اور اس غلط فہمی نے دوری بڑھا دی۔ پھر آیا ایک کردار، جرنیل سنگھ بھنڈروال، ایک مذہبی وائز جو دھیرے دھیرے ایک طاقتور ملیٹنٹ لیڈر بن جاتا ہے، اور یہاں پر ایک دلچسپ اور تلخ حقیقت سامنے آتی ہے۔ ناظرین، کچھ تاریخ دان کہتے ہیں کہ شروع میں کچھ حکمران جماعت کے کچھ حلقوں نے بھنڈروال کو بڑھاوا دیا تاکہ اکالی دل کی طاقت کم کی جا سکے، اور حساب الٹا پڑ گیا۔ دوستو، بھنڈروال اپنے آپ میں ایک طاقت بن گیا اور اس کے حامی کھلے عام ہتھیار اٹھانے لگے۔ دوستو، یہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ دونوں طرف تشدد ہوا، ظلم ہوا۔ ملیٹنٹس نے بھرے بازاروں میں بم چلائے، بسوں سے اتار کر لوگوں کو مذہب دیکھ کر مارا گیا، ماڈریٹ سکھ لیڈرز کو بھی مارا جاتا تھا، ان کے طریقے سے اتفاق نہیں کرتے تھے، اختلاف کرتے تھے، ان کو مار دیتے تھے۔ 1985 میں کینیڈا سے اڑان بھرنے والے ایئر انڈیا کے جہاز میں بم رکھا گیا، 329 لوگ مارے گئے، ان میں درجنوں بچے بھی تھے۔ یہ کینیڈا کی تاریخ کا سب سے بڑا دہشت گرد حملہ تھا۔ تو یہ ایک طرفہ کہانی نہیں ہے، ملیٹنٹس نے بھی بے گناہوں کو مارا اور ریاست نے بھی۔ اور ناظرین، اس پوری کہانی کا سب سے بڑا موڑ آیا جون 1984 میں۔ بھنڈروال اور اس کے مسلح ساتھی امرتسر کے گولڈن ٹیمپل، سکھوں کے سب سے مقدس مقام میں داخل ہو گئے اور اسے ایک قلعے کی طرح استعمال کرنے لگے۔ اس وقت کی وزیر اعظم اندرا گاندھی نے فوج کو حکم دیا کہ گولڈن ٹیمپل میں گھس کر ملیٹنٹس کو نکالو۔ اس آپریشن کا نام تھا آپریشن بلو سٹار، اور یہ ایک بہت بڑا صدمہ بن گیا کیونکہ یہ آپریشن اس دن کے آس پاس ہوا جب گولڈن ٹیمپل زائرین سے بھرا ہوا تھا۔ گرو ارجن دیو کی شہادت کی سالگرہ کے موقع پہ بھنڈروال اور کئی اس کے جو ساتھی ہیں وہ مارے گئے، لیکن گولڈن ٹیمپل کو نقصان پہنچا، عقل تخت کو نقصان پہنچا، اور پوری دنیا کے سکھ اس سے بہت سخت رنجیدہ ہوئے۔ ان کے سب سے مقدس مقام کی بے حرمتی کی گئی، نہ کہ ایک گہرا زخم دیا گیا، اور اس کے بعد جو ہوا وہ دل دہلا دیتا ہے۔ 31 اکتوبر 1984 کو اندرا گاندھی کو ان کے اپنے 2 سکھ باڈی گارڈز نے قتل کر دیا۔ آپریشن بلو سٹار کا بدلہ لیا، اور اس کے بعد جو ہوا وہ اور بھی بھیانک تھا۔ دلی اور انڈیا کے کئی حصوں میں سکھ کش فسادات ہوئے، ہزاروں سکھوں کو مارا گیا۔ ہیومن رائٹس تنظیموں اور اخباروں کا ماننا یہ ہے کہ یہ فسادات منظم تھے، آرگنائز تھے، یعنی پلان کر کے کروائے گئے تھے، اور جب اس قتل عام کے ذمہ داروں کو سزا نہیں ملی تو سکھ اپنے آپ کو محصور اور مظلوم محسوس کرنے لگے، اور یہی وہ لمحہ تھا جب بہت سے عام سکھ نوجوان جو پہلے اس تحریک سے دور تھے، اس ملیٹنسی سے دور تھے، وہ اب ملیٹنسی کی طرف مڑنے لگے۔ یعنی ریاست کے اپنے کچھ فیصلوں نے اس آگ کو اور بھڑکا دیا۔ اور اس پوری کہانی میں ایک بیرونی پہلو بھی ہے جسے چھپانا بے ایمانی ہوگی۔ انڈین فوجی اور انٹیلیجنس آفیشلز کا دعویٰ ہے کہ پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسی نے اس انسرجنسی کو ہوا دی، ملیٹنٹس کو ہتھیار، ٹریننگ اور پناہ بھی دی گئی۔ خود آپریشن بلو سٹار کی قیادت کرنے والے جرنیل برار نے کہا تھا کہ پاکستان بہت گہرائی سے اس میں ملوث تھا۔ تو یہ کہانی صرف انڈیا کے اندر کی نہیں تھی، اس میں علاقائی سیاست بھی شامل تھی۔ لیکن یہاں ایک بہت اہم بات سمجھنا ضروری ہے۔ ملیٹنٹس کا تشدد، انسرجنسی، بیرونی مداخلت، یہ سب اپنی جگہ، لیکن کیا اس سب کی وجہ سے ریاست کو یہ حق ملتا ہے کہ وہ 25,000 لوگوں کو بغیر کسی مقدمے کے، بغیر کسی الزام یا ثبوت کے اٹھائے، مارے اور چپ چاپ جلا دے یا ندی میں بہا دے؟ کیا دہشت گردی کا جواب ریاستی دہشت گردی ہے؟ یہی وہ سوال ہے جو خالانہ نے پوچھا تھا، اور یہی وہ سوال ہے جو ستلج فلم پوچھتی ہے، اور شاید یہی وہ سوال ہے جس سے کوئی ڈر گیا۔ اب واپس اصل سوال پہ آتے ہیں، فلم 2 دن میں غائب کیوں؟ سرکار کی طرف سے جو وجہ بتائی گئی وہ یہی تھی کہ اندیشہ ہے کہ اس فلم کو پنجاب کے الیکشن سے پہلے پرو خالستان تحریک کی حمایت حاصل کرنے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے، لیکن پنجاب کے لوگ ہر سیاسی جماعت سے اس دلیل سے اتفاق نہیں کرتے۔ دوستو، شرومانی اکالی دل کے صدر ہیں سکھبیر سنگھ بادل۔ انہوں نے کہا کہ یہ سینسرشپ نہیں بلکہ ہماری سماجی ضمیر پر ایک حملہ ہے۔
جب ایک قوم اپنی ہی تاریخ سے ڈرنے لگتی ہے تو سینسرشپ اس کا سب سے خطرناک ہتھیار بن جاتی ہے۔ کون پنجاب کے سچ سے ڈرتا ہے؟ اور یہاں ایک دلچسپ تضاد بھی ہے، کانٹرڈکشن بھی ہے۔ جن لوگوں نے اس فلم کی جو بندش ہے اس کی مخالفت کی، انہوں نے اشارہ کیا کہ اسی پلیٹ فارم پہ کئی اور متنازع سیاسی فلمیں ابھی بھی موجود ہیں، جیسا کہ کشمیر فائلز، دا کیرلا سٹوری، دا بنگال فائلز۔ یہ فلمیں ابھی بھی چل رہی ہیں، لیکن ستلج جو ایک ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ کی سچ کی کہانی ہے وہ غائب ہے۔ تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ سینسرشپ کا اصول سب کے لیے ایک جیسا کیوں نہیں ہے؟ کیا کچھ سچ دکھائے جا سکتے ہیں اور کچھ نہیں؟ اور اس پوری کہانی کا سب سے دلچسپ موڑ یہی ہے کہ فلم کو روکنے کی کوشش اور اس کو بند کرنے کی کوشش نے اسے اور بھی مشہور کر دیا۔ دلجیت دوسانجھ نے خود کہا کہ آپ کے پاس فلم ہے، لوگوں نے اسے ڈاؤن لوڈ کر لیا ہے اور آج کا نوجوان اس کے بارے میں بات کر رہا ہے۔ آج صبح میں نے ایک ویڈیو دیکھی جہاں ایک گردوارہ میں پروجیکٹر سے یہ فلم دکھائی جا رہی تھی۔ اب ہر گھر میں جسونت سنگھ کھالڑا کی بات ہو رہی ہے۔ آپ جتنا اسے روکنے کی کوشش کریں گے اتنا زیادہ لوگ اس کے بارے میں بات کریں گے۔ یہ ایک جانی مانی چیز ہے جسے اسٹریسینڈ ایفیکٹ کہتے ہیں۔ اب سمجھیے، جب آپ کسی چیز کو چھپانے کی کوشش کرتے ہیں تو لوگ اس میں اور زیادہ دلچسپی، انٹرسٹ لینے لگتے ہیں، یعنی جسے دبانے کی کوشش کی گئی وہ اور زور سے اور بہتر طریقے سے پھیل گئی، اور یہ اس نوٹ کی سچائی ثابت کرتی ہے جو کھالڑا نے لکھا تھا، جو جسونت سنگھ نے کہا تھا کہ چاہے مجھے مار دیا جائے سچ دفن نہیں ہو سکتا۔ تو دوستو، اس پوری کہانی میں ایک چیز بار بار سامنے آتی ہے، ایک آدمی جسے مار دیا گیا تاکہ سچ دب جائے، ایک کیس جسے انڈیا کی اپنی سب سے اعلیٰ عدالت نے صحیح ٹھہرایا، اور ایک فلم ناظرین جسے 2 دن میں غائب کر دیا گیا۔ لیکن ہر بار سچ تھوڑا اور بڑھ جاتا ہے اور پھیل جاتا ہے۔ جب جسونت سنگھ کو مارا گیا تو اس کی بیوی نے جنگ لڑی، جب کیس دبایا گیا تو سپریم کورٹ تک پہنچا، اور جب فلم ہٹائی گئی تو وہ ہر گھر میں پہنچ گئی۔ اور یہ صرف پنجاب کی کہانی نہیں ہے، یہ ہر اس ملک، ہر اس معاشرے کی کہانی ہے جہاں طاقت سچ سے ڈرتی ہے۔ جسونت سنگھ کھالڑا کوئی ہیرو بننا چاہتا نہیں تھا، وہ صرف ایک سوال پوچھ رہا تھا کہ وہ لوگ کہاں گئے، اور اس ایک سوال کی اس نے اپنی جان دے کر قیمت ادا کی۔ آج 30 سال بعد وہ سوال ابھی بھی زندہ ہے، اور جب تک اس کا جواب نہیں ملتا یہ سوال کسی فلم، کسی سینسرشپ، کسی بندش سے دفن ہونے والا نہیں ہے، کیونکہ کھالڑا صحیح کہتے تھے، سچ کو مارا جا سکتا ہے لیکن دفن نہیں کیا جا سکتا۔ تب تک سوچتے رہیے۔